तीन तहजीबें हड़प्पा, मेहरगढ़ और मोहनजोदड़ो अपने दौर की एक जैसी ही तहजीबें थीं। हड़प्पा मीन्स हड़प कर जाना, मीन्स निगल जाना, और जो कि पूरी वादी को, पूरी बस्ती को हड़प कर गया, हड़प्पा हो गया, हड़प कर गया, निगल गए वो। इसी तरह मोहनजोदड़ो, मोहन मीन्स मरे हुए, दाड़ो टीला, मरे हुए लोगों का टीला, वो भी ऐसे ही निस्तो नाबूद हो गई, हड़प हो गई। पता नहीं मेहरगढ़ इस तरह ये भी था, पता नहीं चल सका कि कब ये तहजीब शुरू हुई और कब ख़त्म हुई, आज तक इसका पता नहीं चल सका, लेकिन रिसर्च जारी। वेलकम माय यूट्यूब चैनल। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? सब ठीक ठाक? मैंने सोचा आज ज़रा थोड़ा सा चेंज करते हैं। पिछले काफ़ी भी लोग टेंशन से भरपूर होते जा रहे थे, क्योंकि हालात वाक़यात ही कुछ ऐसे जा रहे हैं, हर तरफ टेंशन ही टेंशन है, तो उसकी वजह से जो है ना, वो आप लोग भी टेंशन में थे, हम लोग भी टेंशन में, एक ही तरह के भी लोग जा रहे थे। तो आज मैंने सोचा क्यों ना हिस्ट्री के ऊपर बात की जाए। तीन तहजीबें, मोहनजोदड़ो, हड़प्पा और मेहरगढ़, आज से 4000 4,500 साल पहले की ये तहजीबें हैं। हड़प्पा से शुरू हुई और उसके करीब भी आगे जाते हुए वो था मोहनजोदड़ो और मेहरगढ़। अगर आप ज़िंदा होते तो आप देखते कि आप कैसे दिखते हैं उस दौर में, उस तरह की क्या लिबास था, क्या रहन सहन था, कैसा उनका सिस्टम था, किस तरह के वो लोग थे, और ये सारा चीज़ें जो आप अगर उस दौर में होते तो आपको यकीनन आपको तजस्सुस होता कि हम ऐसे दिखते हैं, कि उनके कपड़े कैसे थे, उनका लिविंग स्टाइल क्या था, ये सब कुछ आपके लिए एक चीज़ होती, एक इन्फॉर्मेशन होती कि आप भी उस तरह के दिखते। मोहनजो सिंधी ज़ुबान का लफ्ज़ है, जिसमें मोहन मैंने मरे हुए और दाड़ो मैंने टीला, मरे हुए लोगों का टीला सिंधी ज़ुबान में कहा जाता है इसको। आजकल गाड़ियों पे, बाइक्स पे, रिक्शे, बसेस वगैरह हैं, जहाज़ हैं जिन पे सफ़र किया जाता है। उस दौर में बैलगाड़ियों पे सफ़र होता था, जो मैं तस्वीर में दिखा रही हूँ, और इसकी तहजीब इस दीवार के ऊपर है, ये चल रही है इस दीवार के ऊपर कि उस दौर में इस तरह इनकी लिविंग थी, कैसे उनका रहन सहन था। और इसको वादी सिंध की पुरसरार तहजीब कहा जाता है, क्योंकि इसका पता नहीं चला कि ये कब शुरू हुई और कब ख़त्म हुई। अक्ल दंग रह जाती है कि ये इतना सिविलाइज्ड एरिया कैसे हुआ। एक्चुअली 1920 में पहले हड़प्पा की खुदाई हुई, और हड़प्पा की खुदाई में वो सील्स मिली, जिसे मुहर कहते हैं, स्टैम्प्स, उनके ऊपर वो बैल, हाथी, गैंडा इस तरह की वो बनी हुई थी, जो कि वो मोहनजोदड़ो के जो थी ना उसको उसने शो किया, तो वहाँ से मिली। तो जब जॉन मार्शल ने वहाँ पे आए, जब वो उसके लिए आए थे, जॉन मार्शल वहाँ पे आए थे, उन्होंने वो देखा कि ये मोहनजोदड़ो की स्टैम्प्स हैं और ये मोहनजोदड़ो शहर है। ये शहर चूँकि जंगल में था, और जंगल होने की वजह से साइड नेचर के करीब था, तो लोग उधर जाते हुए डरते थे, मैंने बताया, और इसलिए ये बच गया। वरना वहाँ पे मस्जिद या बनती, या मंदिर बनते, या कोई गांव का बसेरा रहता, या कोई सूफ़ी जाके वहाँ पे अपना बसेरा कर लेते, लेकिन ये ना होने की वजह से वो बच गई। एशियन इजिप्ट जब अपने उधर मसरूफ़ थे इबादत में, तो इधर इस वक्त इधर मोहनजोदड़ो में तमीरात हो रही थी। एक इंतहाई पुरानी तहज़ीब, लेकिन इंतहाई वो कहते हैं सिविलाइज्ड, वो बना रहे थे घर, ये पूरी आबादी उन्होंने बनाई, पूरा शहर एक आबाद किया, सिविलाइज्ड शहर के। अक्ल दंग रह जाती है कि इस शहर को उस दौर में ये किस तरह किया गया। उसकी यहाँ उधर बेडरूम बने, अटैच बाथरूम बने, चकोज़ीज़ बनी उस दौर में, और पब्लिक टॉयलेट बनाए गए।
عقل حیران ہے کہ اس دور میں یہ کیسے لوگ تھے جنہوں نے آج کے دور کی ضروریات کے مطابق وہ شہر سیویلائز کیا. اور ہم سوچیں کہ وہ کیسے لوگ تھے، کس طرح کے تھے، تو ہم اگر اپنے آپ کو امیجن کر کے اس دور میں لے جائیں تو ہم کیسے نظر آئیں گے. یہ سارا ہے. پھر سر جان مارشل نے جب یہ دیکھا تو انہوں نے پھر وہ 25-26 تک 25-26 تک وہ آتے رہے یہاں پہ، اور اپنی فیملی کے ساتھ آتے تھے اور آ کے یہاں رہتے تھے، اپنی زیر نگرانی کھدائی کرواتے رہے. پھر انہوں نے لنڈن جا کے ایک بک لکھی اور اس میں بتایا کہ یہ ایک پرانی تہذیب ہے جس میں یہ ہوا ہے، کیونکہ وہ ایک ریسرچ کر رہے تھے. اور ابھی تک اس کے اوپر ابھی اس کا 10% حصہ جو ہے ابھی ہوا ہے، سامنے آیا ہے منظر عام پہ. ابھی 90% جو ہے نا وہ موئنجو ابھی دریافت نہیں ہوا. تو اس کا ایریا ہے، وہاں پہ ایک قلعہ بھی بنا ہوا ہے. آپ ٹیلے کے اوپر جا کے وہاں پہ بادشاہ، وزیر اور اس کے سارا جو تھا محل کا وہ سارا سسٹم وہاں پہ تھا. اور زیر زمین جو تھی ان کی عوام رہتی تھی، ان کے جو سارے لوگ تھے وہ زیر زمین رہتے تھے. اور اس کے علاوہ وہاں کارخانے بھی نکلے ہیں جو جہاں کام وغیرہ ہوتا تھا. اور یہ ہے کہ ابھی 10% اس کا ایریا جو ہے نکالا گیا ہے. 90% جو زیر زمین ہے وہ بھی موئنجو-دڑو کا. اس کی کھدائی اس لیے نہیں ابھی تک ہو پا رہی کہ اگر خدا نخواستہ بارشیں یا کوئی آفات ایسی آتی ہیں جس کی وجہ سے وہ مزید وہ خراب نہ ہو جائے، یا بارشوں کی وجہ سے وہ اس کو دوبارہ نکالنا جو نا انتہائی مشکل ہو جائے گا. اس لیے ابھی اس کی کھدائی وغیرہ کا سسٹم جو نا ابھی روکا ہوا ہے، تاکہ ابھی ذرا جب بھی کبھی دیکھیں گے کہ ایسی کوئی آفات جو ہیں جس کو نقصان نہ پہنچا سکیں تو پھر اس کی کھدائی کی جائے گی. تو یہ تھا ہماری تہذیب جس کو لوگوں نے دیکھا بھی ہے، لوگ جانتے بھی ہیں، بکس میں پڑھتے آ رہے ہیں ہڑپا اور موئنجو-دڑو کے بارے میں. لیکن سوچنے والی بات یہ ہے کہ وہ کون لوگ تھے جو اتنے سویلائز تھے، اتنا زیادہ ان کا ذہن تھا. واللہ عالم، ظاہر ایجوکیشن ہوگی تو انہیں پتہ چلا نا کہ انہوں نے نکاسی کا انتظام کیا، لائٹ کا انتظام کیا، انہوں نے بیڈ رومز کے ساتھ واش روم بنائے جو آج کی ضرورت کے مطابق بن رہے ہیں. انہوں نے چکوزیز بنائیں، اور پھر سفر کے لیے جو سڑکیں بنائیں وہ بہت اعلیٰ بنائیں، جبکہ اس دور میں صرف بیل گاڑیوں پہ سفر ہوتے تھے. آج گاڑی ہے، رکشہ ہے، بس ہے، جہازوں میں ہم دوسری کنٹری میں جاتے ہیں تب بیل گاڑیوں پہ جایا جاتا تھا یا گھوڑوں پہ ہوتا تھا. موسٹلی گھوڑے ہی چلتے تھے دور دراز کے لیے. بادشاہ کی بیگمات وہاں رہتی تھیں، ان کے لیے نہانے کا، کھانے کا، پہننے اوڑھنے کا تمام سسٹم تھا جو آج کے دور میں ہے. تو کیا قوم تھی وہ، کیا لوگ تھے وہ؟ ہم اپنے آپ کو امیجن کریں اور اس دور میں جائیں تو دیکھیں کہ ہم کیسے لگتے ہوں گے اس دور میں. ملتے ہیں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ. تو ہمیں یاد رکھیں، لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبانا بالکل نہ بھولیں. اللہ حافظ.